बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर सैदी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट नंबर 2 के बाहर हूं। आज एक अहम फ़ैसला महफूज हुआ है और वो फ़ैसला इमरान खान से मुतल्लिक है। जो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, उन्होंने ये फ़ैसला महफूज किया है। किस हवाले से महफूज किया है और क्या ये इमरान खान साहब के हक़ में आएगा या नहीं, ये हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। साथ आपको ये बताएंगे आज काबीना में जो एक बंदा शामिल किया गया है, उस बंदे की शमूलियत ये बताती है कि मेहरबानियाँ किस पार्टी की तरफ ज़्यादा हैं और आइंदा आने वाले सेटअप में यानी आम इंतखाबात में किस पार्टी के सर पर स्टैब्लिशमेंट का हाथ होगा। तीसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आज हम अपने व्लॉग में डिस्कस करेंगे, वो जस्टिस काजी फाइज़ ईसा जो कि अब से कुछ दिन बाद चीफ जस्टिस बनेंगे, उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है और वो उस चैलेंज को किस तरह से लेते हैं। 3-4 फैसले उन्होंने बड़े करने हैं और वो कौन से फैसले करने हैं और उनके लिए क्या मुश्किलात हैं। राइट नाउ आज इमरान खान साहब के वकील शेर अफजल मरवत ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। उन्होंने कहा कि जस्टिस काजी फाइज़ ईसा जो कि अब चीफ जस्टिस बनने वाले हैं, उनके खिलाफ जो रेफरेंस है वो जनरल बाजवा ने भिजवाया था। तो क्या इस पर कोई कार्रवाई होगी? क्या जस्टिस काजी फाइज़ ईसा एस्टैब्लिशमेंट को उसी तरह आड़े हाथों लेंगे जैसे वो पहले लेते थे या नहीं? ये भी इनसाइट्स हम आपको इस व्लॉग में देंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। आज जो एक इंपॉर्टेंट फैसला जो महफूज हुआ है वो इमरान खान साहब के वो 3 पॉइंट्स पे है। वो 3 पॉइंट्स कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला उसमें ये पॉइंट है कि जो अपॉइंटमेंट ऑफ जज है, जुल्करनैन हसनात साहब जो कि स्पेशल अदालत के जज हैं, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के बाद जिस अदालत का क़याम किया गया उसके ये जज हैं, उनकी अपॉइंटमेंट को चैलेंज किया गया कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत इनकी अपॉइंटमेंट ठीक नहीं है और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज कर दिया गया है। तो इस पर दलाइल दिए गए हैं और इस पर फैसला महफूज भी किया गया है। फिर दूसरी बात कि इमरान खान साहब का जो ज़मानत का केस है, जो ट्रायल जारी है, वो अटक जेल में जारी है। तो इसको भी चैलेंज किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पीटीआई के वकला की जानिब से और कहा यह गया था कि जेल में ट्रायल तो हाई प्रोफाइल मुल्जिम का होता है और इमरान खान साहब क्या इतने हाई प्रोफाइल साबिक वज़ीर आज़म इतने हाई प्रोफाइल मुल्जिम हैं कि उनका जेल में ट्रायल किया जा रहा है और अदालत खुद उठकर जो है वो मुल्जिम के पास जा रही है और मुल्जिम के पास जाके वहाँ पे समाअत कर रही है। ये ओपन कोर्ट हियरिंग होनी चाहिए, सबको पता लगना चाहिए, मीडिया के सामने होनी चाहिए ताकि इंसाफ होता हुआ दिखाई दे। क्या जो है अब वो इमरान खान साहब के केस की समाअत अटक जेल में होगी या फिर वो अदालत में ओपन कोर्ट में होगी? इमरान खान साहब को जो है अटक जेल से इस्लामाबाद की अदालत में पेश किया जाएगा। इस पर जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने फ़ैसला महफूज कर लिया है और वो फ़ैसला जो है वो जब सुनाया जाएगा हम ज़रूर इस पे व्लॉग करेंगे। दूसरा पॉइंट ये था। तीसरा पॉइंट जो है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए, जब इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डाली गई थी तो वो इस्लामाबाद की जो जुरिस्डिक्शन है, जो पंजाब की जुरिस्डिक्शन है, उसमें डाली गई थी, लेकिन इमरान खान साहब को जो है वो मुंतकिल कर दिया गया अडयाला, वो अटक जेल, जिसके खिलाफ पीटीआई ने जो है वो हाई कोर्ट से रुजू किया और पीटीआई का ये कहना है कि इमरान खान साहब को जो अटक जेल मुंतकिल किया गया ये गैर कानूनी है। उनकी जो मुंतकली है वो अडयाला जेल में मुमकिन बनाई जाए और उनको जो मुंतकिल किया जाना है अडयाला जेल, इसके हवाले से जो अदालत है वो ऑर्डर्स पास करे। ये तीनों पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इमरान खान से रिलेटेड हैं। उस पर जो है फैसला आज जस्टिस आमिर फ़ारूक ने डिटेल समाअत के बाद महफूज कर लिया है। इस पर जो शेर अफजल मरवत हैं जो कि इमरान खान साहब के वकील हैं, उन्होंने दलाइल दिए और उन्होंने कहा कि जेल में ट्रायल आप कहते हैं, सबसे पहले इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि जेल में ट्रायल तो होता है, ऐसी कोई इसमें अनहोनी बात नहीं है। जिस पर जो इमरान खान साहब के वकील हैं उन्होंने कहा कि अगर जेल में ट्रायल होता है तो हमें ये बताएं कि हमारा जो वो क्लाइंट है वो साबिक वज़ीर आज़म रहा है और क्या साबिक वज़ीर आज़म एक हाई प्रोफाइल मुल्ज़िम है जिसका जेल में ट्रायल किया जा रहा है। और फिर उन्होंने कहा कि अटक जेल के हवाले से नोटिफिकेशन जारी किया गया था, वो उसी दिन का था। तो इस तरह तो किसी भी आप जेल में डाल देंगे मुल्ज़िम को, अटक के बजाय लांडी जेल में डाल दिया जाएगा। तो ये दलाइल जो हैं वो तफसीलन दिए गए और इन दलाइल में इस्टाब्लिश करने की कोशिश की गई कि तीनों इक़दामात जो उठाए गए हैं, ख़ुसूसन इमरान खान साहब को अटक जेल में डालना, इसके बाद जेल में ट्रायल और अपॉइंटमेंट ऑफ जज, ये तीनों जो हैं गैर कानूनी है और इस पर अदालत फ़ैसला सुनाया। अदालत ने इस पर फ़ैसला महफूज कर लिया है और वो आज के दिन में या एक्सपेक्टेड है कि अगर आज नहीं आया तो कल ये फ़ैसला सुनाया जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने आपको बतानी है वो फवाद हसन फवाद जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हैं
مسلم لیگ نون کے دور میں نواز شریف صاحب کے پرنسپل سیکرٹری تھے، ان کی کابینہ میں شمولیت ہے، ان کو کون سا چارج دیا گیا ہے یہ ابھی واضح نہیں ہے۔ ان سے جب پوچھا ہم نے کہ کون سا آپ کو چارج ملا ہے، کون سی ذمہ داریاں کریں گے، وہ کہہ رہے تھے کہ میری کل انوار الحق کاکڑ صاحب جو کہ نگراں وزیر اعظم ہیں ان سے ملاقات ہے، اور اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ میں کون سے جو ہے چارج پہ یا کون سی ذمہ داری پہ میں آؤں گا۔ لیکن ایک بات ان کی شمولیت سے ایک بات بڑی واضح ہے، وہ واضح بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا ابھی تک اثر و رسوخ ہے، اور بلیو آئیڈ جماعت جسے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ لاڈلی جماعت جو ہے اس ٹائم مسلم لیگ نون بنی ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کی، اور اسٹیبلشمنٹ کی حوالے سے جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو انہوں نے چنے ہیں لوگ نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے، جیسے کہ کل مرتضیٰ سولنگی صاحب کہہ رہے تھے ہم لائے گئے ہیں، ہمیں لے کے آئے ہیں، تو اس میں جو فواد حسن فواد کی شمولیت ہے یہ بتاتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹلٹ جو ہے اس ٹائم وہ مسلم لیگ نون کی جانب ہے۔ اور اس سے پیپلز پارٹی کی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ زرداری صاحب کچھ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، بلاول کچھ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی اس سے پریشان نظر آ رہی ہے۔ نواز شریف نے جو اکتوبر کے دوسرے ہفتے میں آنا ہے، اور ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے یہ گیم دوبارہ سے مسلم لیگ نون کے ہاتھ میں دینی ہے۔ بہرحال جو بھی حالات بنیں گے ہم آپ کو بتائیں گے۔ جو جسٹس قاضی فائزی ہیں، آپ سے کچھ عرصے بعد وہ سپریم کورٹ کے جج ہوں گے، یعنی تھوڑا سا وقت رہ گیا، 3-4 دن رہ گئے، 17 سپتمبر کو وہ اپنا چارج سنبھالیں گے ایز اے چیف جسٹس، اور اس کے بعد پھر جو ہے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک نیا دور شروع ہوگا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے بڑے امتحانات ہیں، سب سے بڑا امتحان ان کا یہ ہے کہ 90 دن میں انتخابات ہوتے ہیں۔ یعنی جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پریس روم میں آئے تھے اور انہوں نے صحافیوں سے ملاقات کی، میں اس ملاقات میں شریک تھا، اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا میں تو جمہوریت پسند جج ہوں۔ تو جمہوریت پسند جج کا ایک بہت بڑا امتحان یہ ہے کہ کیا 90 دن میں انتخابات جو کہ آئین کہتا ہے، جو کہ جمہوریت کے اصولوں پر مبنی ہے، وہ کرائے جاتے ہیں یا نہیں کرائے جاتے، اور اگر نہیں کرائے جاتے، کسی مصلحت کے پیچھے چھپا جاتا ہے، تو یہ جو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ڈی لیمیٹیشن کا ایشو ہے، تو یہ کیا مارچ یا فروری میں ہو پائیں گے یا نہیں، اس حوالے سے جج صاحب کیا کریں گے، کیونکہ آلریڈی سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست پینڈنگ ہے، اور وہ یہ ہے کہ آئین کے مطابق ٹائم پہ جو ہے انتخابات کرائے جائیں۔ دوسرا جو بڑا ایشو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ڈیسائیڈ کرنا ہے وہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے ہے۔ ملٹری کورٹس کے حوالے سے تقریباً آدھے سے زیادہ سماعت آپ یہ کہہ سکتے ہیں وہ اپنے آخری سٹیجز میں تھی، وہ جسٹس عمر عطا بندیال کر کے چلے گئے ہیں، مطلب اس کو ملتوی کر دیا گیا کیس کو، اور وہ اب چلے جائیں گے۔ تو لہٰذا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو 9 مئی کے آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایکیوزڈ ہیں، ان کو ان کا فیٹ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ آیا ان کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہوگا یا پھر وہ سویلین کورٹس میں ٹرائل کیا جائے گا۔ اس سے قبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا یہ موقف بڑا واضح رہا ہے کہ ملٹری کورٹس میں جو ہیں وہ سویلینز کے ٹرائلز نہیں ہونے چاہیے۔ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود جب چیف جسٹس کے منصب پر بیٹھیں گے تو کیا وہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے فیصلہ جمہوریت کے حق میں کریں گے یا پھر وہ کسی پریشر میں آ جائیں گے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جس کا انہوں نے دینا ہے۔ اس کے علاوہ نیب ترمیم کیس کا فیصلہ جسٹس عمر عطا بندیال کر کے جائیں گے۔ اس کے علاوہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک دو جو ریفرنس ہیں پینڈنگ ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن کے خلاف جو ہے نا، وہ جیسے ہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چارج سنبھالیں گے تو ان کے خلاف شکایات کے انبار جو ہیں لگ جائیں گے، اور نیا ریفرنس جسٹس اعجاز الاحسن کے خلاف جو ہے وہ دائر کیا جائے گا، ذرائع ہمیں بتاتے ہیں۔ لیکن یہ دیکھنا ہے کہ کیا دھڑے بندی جو ہے وہ کم ہوگی۔ کل کی خبر ہے کہ جسٹس منیب اختر نے جو ہے وہ ڈنر دیا وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے سبکدوش جو ہو رہے ہیں ان کے اعزاز میں، تو اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی شرکت کی۔ تو یہ ایک جسچر ہے کہ ان دونوں دھڑوں میں جو کہ بڑے واضح تھے، ان میں ریکنسائل کی طرف جا رہے ہیں اور معاملات تھوڑے بہتر ہو رہے ہیں۔ جو ایک ہیٹڈ ایٹماسفیئر تھا وہ نیچے آ رہا ہے۔ تو کیا جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بن جائیں گے تو یہ معاملات بہتری کی طرف جائیں گے؟
عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد ہو رہا ہوگا، کیونکہ سب سے بڑا ایشو جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو فیس کرنا ہے وہ یہ ہے کہ عدالت فیصلے دیتی ہے، اس کے باوجود گرفتاریاں بھی ہو جاتی ہیں، اس کے باوجود دوبارہ پکڑ بھی لیا جاتا ہے اور عدالتوں کے فیصلوں کو ہوا میں اڑا دیا جاتا ہے۔ تو جو قانون کی رٹ ہے، جو عدالتی رٹ ہے، وہ قائم ہو پائے گی یا نہیں، یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ایک بڑا امتحان ہے۔ 1 سال کا ٹینیور ہے ان کا، جوڈیشل ایکٹیویزم کیا دیکھنے کو آئے گا یہ اب سے کچھ دن بعد پتہ لگ جائے گا، لیکن ہماری یہ رائے ہے کہ یہ ایک عدالتی محاذ پہ ہلچل والا سال ضرور ہوگا، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان جو چیلنجز ہیں کس طرح سے ٹیکل کرتے ہیں یہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ فی الحال کے لیے قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔